इस दिन से मैंने अपनी इन आंखों से नबी अलैहिस्सलाम को देखा है, फिर आंखों का इतना हया किया, कभी अपनी शर्मगाह भी नहीं देखी है, कभी अपनी शर्मगाह भी नहीं। आओ बदम की तरफ, ये स्पेशल जो बच्चे हो, तो ये बड़ी खूबसूरत किताब आपने लिखी मदीनतुर रसूल। मैं कभी मेरी अपनी बैटरी लो हो तो मैं पढ़ के चार्ज कर लेता हूँ। ऐसे ऐसी सोहनी बातें लिखी हैं। उसमें हजरत ने लिखा है, आपके को मुरीद थे हाजी इस्माइल साहब उनका नाम, उन्होंने सुनाया, वो कहते हैं कि जी हज कर लिया, ठीक है जी, अब मदीना पाक हाजरी थी, हाजी हो आओ शहनशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। क्या कहने पुत्र, और क्या उन लोगों के। मैं तो दुआ करता हूँ अल्लाह करे सऊदी हुकूमत मोबाइल पे पाबंदी लगा दे, ना हरम च मोबाइल जाएगा, ना मस्जिद नबवी च मोबाइल, इन्हों की उम्र मकबूल हो जाए। हज़रत साहब मोबाइल खा गया सारा कुछ। ये पीछे गया, मेरे आगे आगे एक बच्चा था, एक हाथ च मोबाइल है, एक हाथ च जुत्ती है, एक हाथ च मोबाइल है, एक हाथ च जुत्ती। पुत्र कदी अंदर जुत्ती नहीं लैके जानी, बाहर रखो, वापसी तो लभ गई, 100 बिस्मिल्ला, ना लभी तो होर लै जाएंगे। चलिया एडा वड्डा दरबार है कि 5 रियाल की हैसीयत उस दरबार के सामने जाके, बाहरों नवी ले ले जाके, लेकिन कदी अंदर जुत्ती लैके जानी, पता नहीं तुहाडा किवें होश पै जांदा अंदर जुत्तियां लैके जाना। और ना पुत्र कदी नुआन करके, ठीक है चलो कोई एक अद्धी खिंच ले। वो जब हम पहुंचे ना, उन्होंने एक हाथ जुत्ती सी ते एक हाथ मोबाइल सी, उन्होंने समझ ना आया कि सलाम केड़े हथ ना करना है, ठीक है। वो मोबाइल तो फिर छड़ नहीं सकता है, तो वो हजरत जुत्ती वाला हथ ना उन्हें थोड़ा, मैं मस्जिद में बैठा हूँ, उन्हें जुत्ती वाला हथ ना मैं पिछू हाथ मारे थले करे, बेवकूफ़ा की करे। वजह सिर्फ क्या है कि आप बैठते ही नहीं उलमा के पास, सीखते ही नहीं आप कुछ भी। ये मोबाइल खा गया हमारा सारा कुछ। उम्रा करने जाते हैं, हजरत नूरी साहब तवाफ बैतुल्लाह दा हो रहा है, ठीक है जी, पढ़ जुबानों की रहा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ते व्हाट्सएप ते कॉल अम्मा नूं मलाई, व्हाट्सएप ते कॉल पहले चक्कर च अम्मी नूं मिला लैंदे हैं, दूसरे चक्कर च बच्चियां दी अम्मी नूं मिला लैंदे हैं, पहले चक्कर च अपने भरा नूं मिला लैंदे हैं, दूसरे चक्कर च 7 चक्कर पूरे जिन्हों मिलानी सी उन्होंने एक बारी भी नहीं मिलाते, जिन्हों मिलानी सी उन्होंने एक बारी भी नहीं मिलाते। तो पुत्र वो बड़े लोग, अल्लाह करे हो उन दिनों में से कुछ हमें भी हिस्सा मिल जाए। वो उसमें लिखा है, उन्होंने हाजी इस्माइल साहब थे, हज कर लिया, अब मदीना पाक हाजरी थी। वो कहते हैं कि बिल्कुल मस्जिद नबवी में करीब जगह मिली ना कहीं। वो कहते हैं हम बैठे दोपहर को खाना खा रहे थे और कमरे का दरवाज़ा खुला था, तो एक बिल्ली अंदर आ गई। कहते हैं हम बड़े खुश हुए, नबी अलैहिस्सलाम के शहर मुबारक की बिल्ली है। कहते हैं वो जो रोटी खा रहे थे ना, एक नवाला बिल्ली को दिया, बिल्ली ने कबूल कर लिया। बिल्ली ने कुछ वक्त गुजारा, चली गई। कहते अगले दिन फिर आ गई, तीसरे दिन फिर आ गई, चौथे दिन फिर आ गई, 5वें दिन फिर आ गई। हजरत ने लिखा है अपनी किताब में, वो कहते हैं कि वो पाकिस्तान से कुछ सियासी शख्सियत भी उस वक़्त उनके कमरे में ठहरी हुई थी। अब पता नहीं नाम उन्होंने उनका उसका क्यों नहीं लिखा। कहते उन्होंने फैसला कर लिया कि मैं जाते हुए इस बिल्ली को पाकिस्तान लेके जाऊंगा। सऊदी हुकूमत से इजाज़त ली, मिल गई, पिंजरा बनवाया, कागजी कार्रवाई PIA से करवाई, मुकम्मल हो गई। वो लिखा जिस दिन वापसी थी ना पाकिस्तान के लिए, तो रात को जब सोए ना ख्वाब में, तो नबी अलैहिस्सलाम ने नवाज दिया। और जो फरमा रहे हैं उसका मफहूम, हाजी जैसे तू खैरियत से आया था, तेरा अल्लाह तुझे ले भी जाए, बस इतना करना हमारी बिल्ली ना लेके जाए, हमारी बिल्ली ना लेके जाए। अब हजरत ने लिखा है कि वो हाजी नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, सोने महबूब मुझे इजाज़त दें कि मैं बिल्ली ले जाऊँ। तो आगे से नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, हाजी कैसे इजाज़त दूँ, 3 रातें गुजर गई, बिल्ली सारी रात बाहर बैठी रोती रहती है और साथ अर्ज करती रहती है, महबूब करम फरमाओ नहीं तो मदीना छड़ो जाना। बिल्ली रोए तो
बिल्ली रोए तो ऐना नवाजा, पुत्र तू मैं रोएगा तो नहीं नवाजा। लेकिन यही पुत्र साजिश हुई कि हमसे हमारा रोना छीन लिया गया। मुझे नूरी साहब आज भी याद है, वो कुछ दो ही सोना था साहब, सर्दी, मेरा जो दूसरा रमजान आया सर्दी, हमारे उधर एक बाबा जी जगाने आया करते थे हजरत। अब तो वो ढोल और पता नहीं क्या क्या आ गया, एडा सोहना वेला है साडा खराब कर देने आके हजरत। अरे साहब वो बाबा ने कलाम पढ़ के जगांदा हुंदा सी, और मेरा वजद कहता है कि बाबा कोई आम नहीं सी, उन्होंने किसी ने टोरिया सी हजरत। कोई हजरत उसके पास स्पीकर नहीं था, बागे का कोई बड़ा जुस्सा नहीं था, बड़ा छोटा सा पतला सा जिस्म। एक दो बार मैंने दरवाजा खोल के देखा, लेकिन अली साहब जिधर जिधर से गुजरता था पढ़ता क्या था, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, खुलाई दरबार मुहम्मद अरबी दा। अल्लाह जिंदा जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, खुलाई दरबार मुहम्मद अरबी दा। लेकिन पुत्र क्या हुआ, साडे कोलों साड़ियां सरगियां खो लईयां, साडे कोलों साड़ियां सरगियां सिस्टम ही इस तरह का बना छड़िया, जिहड़ा टाइम उठण दा है उस टाइम असीं सो लईए, जिहड़ा टाइम उस टाइम असीं सो जाए, उस टाइम फिर सारा दिन पुत्र जाके पे दुनियादारां दे दरवाजे खड़काने। किबला साहब तशरीफ फरमाए, मैं सिर्फ एक सवाल आपसे करता हूँ, मिसाल के तौर पे हजरत कभी ऐसा हो, इस टाइम पाकिस्तान का सबसे जो मजबूत तरीन कलम है वो मियां मोहम्मद शबाशी साहब का कलम है, बदाहर, ठीक है जी, सबसे तगड़ा कलम, प्राइम मिनिस्टर है हमारे जी। मैं कहता हूँ रात को 1 बजे मियां शबाशी साहब आपके ये मेरे दरवाजे पे आ जाएं, और 1 बजे से लेकर तकरीबन 5 बज के तो 4-5 मिनट तक वो आवाज़ें देते रहे, सुलेमान नौकरी चाहिए आ जा, सुलेमान सुता है, सुलेमान घर चाहिए आ जा, सुलेमान सुता है, सुलेमान गड्डी चाहिए, सुलेमान। मैं हजरत 5:10 पे या 5:15 बाहर निकला, आप बाहर खड़े हैं और अब सारे मुझसे नाराज हो रहे हैं। और मैं भाई की हुआ है, ओए एडा गोल्डन चांस जाया कर छड़िया, शबाशी आपे 1 बजे आ गया तो 5:10 तक तेरे दरवाजे तक खलो के आवाज़ा देता रहा, 10 सुलेमान की चाहिए, तू सुता रहे हैं। सच बताना जब तक जिंदा रहेंगे इस बात का दुख रहेगा यार, इतना गोल्डन चांस जाया हो गया। प्राइम मिनिस्टर खुद दरवाजे पे आया, 5-6 घंटे आवाजें देता रहा तो मैं सुता। अल्लाह पुत्र बहुत कुछ मियां मोहम्मद शबाशी साहब दे सकते, लेकिन हदीस पाक का मफहूम है हर रात आखिरी पैर अल्लाह पाक अपनी शान के मुताबिक आसमान दुनिया पे जलवागरी फरमाते हैं, और फिर आवाजें आती हैं, अय्युहस साइल, है कोई मंगण वाला, अय्युहस साइल, है कोई मंगण वाला, किधर है बे औलाद, सुते, किधर है बेरोजगार, सुते, किधर है बीमार, सुते, किधर है परेशान, सुते, किथे ने जिन्हां कल अपना घर नहीं, सुते। तो सवेरे उठ के फिर सारे दुनियादारां दे दरवाजे खड़कावांगे। इसीलिए किसी ने कहा था रात के पिछले हिस्से में एक दौलत बटती रहती है, जो जागता है वो पाता है, जो सोता है वो खोता है। बहुत बड़ी पुत्र दौलत साडे कोल खो लई, साडे कोल साड़ियां सरगियां खो लईयां, केबल दे छड़ी, मोबाइल दे छड़िया, यूट्यूब तू अके तो फेसबुक खोल लो, फेसबुक तू अके तो इंस्टाग्राम खोल लो,
इंस्टाग्राम तो अक गए तो टिकटॉक खोल लो, पूरा बंदोबस्त किया है कि तुहानू 2-2:30 बजे तो पहले सौण देना, जड़ा वेला उठन दा है उदू सुहा दे। लेकिन पुत्र जिनके नाम पे आज हम इकट्ठे हुए, आहले बैत अतहार, 5 तन पाक, सैयदा कायनात मौला मुर्तजा, इमाम हसन मुज्तबा, इमाम हुसैन पाक, जिनके नाम पे हम इकट्ठे हुए हैं। मैंने एक नहीं, मैंने तकरीबन हर किताब में पढ़ा, सैयदा पाक का मामूल था कि अब सारी रात अल्लाह के हुजूर क़याम, सारी रात आप क़याम फरमाती थी। ये हमारा तो पुत्र हाल इतना खराब हो गया ना, ये साल में सिर्फ 29 या 30 रातें हमें सिर्फ 20 रकतें ज़ायद पढ़नी पड़ती हैं, वो भी ऐसी रोई पैदा है। चंगे भले जड़े पक्के नमाजी ने ना, वो भी किसी ऐसे तरावियां पढ़ाने वाले की मुतलाशी रहते हैं कि जिसे पहले लफ्ज़ ही समझ आए तो आखिरी नहीं समझ आए, उनका भी ये हाल होता है। तो जे किते को 5 मिनट बहुते लग जाते, पक्के नमाजी भी जाते कह के जाते हैं आ टाइम बहुता नहीं ला छड़े। लेकिन सैयदा पाक सारी रात क़याम। और फिर जो आगे लिखा जब हजरत बिलाल पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सदाए फजर बुलंद करते, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, तो फिर रो के अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती, रब्बा तेरी रात ही मुक गई, कोई रात इस तरह की बना फातिमा का सजदा ही पूरा हो जाए। और पुत्र असी किहड़े पासे निकल पाए, साढ़े को तो 5 नहीं पूरियां होंदी, उत्थे भी सुनतां दी छुट्टी, उत्थे भी पे आके पूछणगे जे 17 रकाटां नूं शार्ट करके पढ़ना होए तो किवें पढ़ांगे, असर दीयां सुनतां जरूरी तो नहीं है, जे नफल रहन दईए को फर्क तो नहीं पाए। उत्थे सारी रात पुत्र गया तो फिर की अर्ज कर दिए ने, रब्बा तेरी रात ही मुक गई, कोई रात इस तरह की बना कि फातिमा का सजदा। अल्लाह साहब कभी आप हालात जिंदगी पढ़े आपके रोंगटे खड़े हो जाए। मैं उस दिन पढ़ रहा था, सैयदा पाक खुद फरमाती हैं कि मैंने 4 रोटियां बनाई। कितनी रोटियां जी? और ये तो बता दिया कि 4 बनाई, लेकिन ये तो बताया ही नहीं कि ये 4 में कितने माह बाद बनाई थी। ये तो करम नवाजी फरमाई नहीं कि वो 4 भी कितने। वहां पुत्र कौन सी रोज रोटी बनती थी? वहां तो कभी कभी रोटी, क्योंकि सैयदा आयशा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद फरमाती हैं, फरमाती 3-3 चांद गुजर जाते थे नबी अलैहिस्सलाम के घर मुबारक में चूल्हा जलता। छोड़ो, फरमाती कई रातें खानदान नबूवत पे ऐसी भी गुजरी कि दिए में डालने के लिए तेल भी नहीं होता था। फक्र ने पसंद किया कानून, ताकि कल को अगर मेरी उम्मत पे कोई मुश्किल वक्त आए तो हमें देखे सूद ना लेने चले जाए, कि मालिक हो के भी इख्तियार किया नहीं। कल को अगर मेरी उम्मत पे कोई मुश्किल वक्त आए तो मेरी उम्मत मेरी सुन्नत मेरे तरीके को देखे, उम्मत गलत रास्ते पे चले। बाकी तो पुत्र वो तो इस कायनात की तख्लीक की वजह है, वो तो जाने कायनात है, वो तो नब्ज़े कायनात। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान हो ना। ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमन दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो। सबे नूर से दे नूरू ते उसदा नूर हुजूर। लेकिन क्या तवज्जो ही नहीं फरमाई है। फरमाती 4 रोटियां बनाई, एक रोटी हजरत अली पाक, एक रोटी हसन पाक, एक रोटी हुसैन। पूरे घर लिए 4 बनिया ने, इत्थे एक 4 खांदा, ठीक है। वो सारा घर 4 खा के भी अल्लाह वालो, इत्थे एक 4 खा के भी अल्लाह नूं। क्योंकि पुत्र बुजुर्गों का काम ये है, तरबियत करना, अल्लाह की तरफ बुलाना। मेरे हजरत साहब के पास ना हजरत एक बंदा आ गया, बंदा जरा सूटेड बूटेड, वो पैंट कोट पाया था, कपड़े शपड़े चंगे, बह गया हजरत, चला गया। फिर अगली बार आया, बैठा, चला गया। बंदा हजरत साहब आंदा रहे तो करम हो जाता। फिर आया, शायद कर्म हो गया था उसका ना, ये दांत टूटा हुआ था। वो जब मिल के जाने लगा ना, हजरत ने हाथ पकड़ लिया, पंजाबी बोलते थे, फरमाने लगे भाई जी
ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਵਾਹ ਵੀ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤੇ ਦੰਦ ਕਾਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਵਾਉਂਦੇ ਹੈ? देखो ना दांत तो बगैर किडे खोजे खोजे लगन डे, क्योंकि बात इधर से निकली थी इधर ही गई। अर्ज करता हुजूर हूँ तुम शक्ल उदन विखावागा जिदन अपने दंद लवा लवांगा। फिर मैं जा, और ये बात 1981-82 की। बाद ड्राइवर खड़ा था, गाड़ी ली, लाहौर चला गया, को 1.5 हफ्ता गुजारा, दांत लगवाया, लगवा के वापस आया, घर भी नहीं गया, सीधा हजरत की खिदमत में आया, आके ना दांत दिखा के कहता है हजरत देखो हाँ दांत ठीक लग गया है। आप बड़े खुश हुए, पर मैं दांत भी ठीक लग गया ना, तू ही सोना सोना लगन डे। बस हजरत ने थोड़ी सी लिफ्ट कराई तो वो थोड़ा बेतकल्लुफ हो गया, वो शुरू हो गया। कहता है हजरत थानू की दसा जो डॉक्टर ने दंद लाए ने वो बड़ा सोहना सी, उसदी अखां बड़ियां सोहणियां, उसदी टाई बड़ी सोहनी, उसदा ये बड़ा सोहना, उसदा इंज बड़ा। 10 मिनट उसने डॉक्टर की तारीफ की। फिर एंड पे कहता है हजरत एक दांत लगाने का उसने मुझसे 1000 रुपया लिया। जब चुप कर गया ना हजरत बोले 60 कराई पूरी। फरमान लगे भाई जी जिन्हें 1000 लैके सिर्फ एक ही दंद लाया है उसकी 10 मिनट तारीफ की जे, तो जिन्हें लिया भी कख नहीं पूरे 32 लाए ने कभी वही भी नहीं की जे। रुजू लल्ला क्योंकि हजरत साहब वो तो अगू मेरे वर्गे आ गए, बाकी दी ड्यूटी तो है ही ना, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, इन्होंने अल्लाह वाले पासे बुलाना है। तो फिर अल्लाह वाले अल्लाह के पासे बुलाते हैं, अल्लाह वाले पासे बुलाना है। आप फरमाती हैं जी 4 रोटियां, हजरत अली पाक, हसन पाक, हुसैन पाक, तीनों ने अपनी अपनी रोटी खा ली। फरमाती जब खा चुके तो मैं अपनी रोटी खाने बैठी तो दिल में ख्याल आ गया फातिमा तू तो रोटी खाने बैठ गई, पता नहीं अल्लाह के महबूब ने भी रोटी खाई है कि नहीं खाई है। हाय हाय कुल जहां मिल को जो की रोटी गिज़ा उस शिकम की कनात पे लाखों सलाम। फरमाती अपनी रोटी का आधा किया, थोड़ा सा सालन रखा, लेके मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में, वो महबूब जो मदीना बैठ के खबरें अर्शों की देती हैं, पूछा फातिमा कैसे आना हुआ? अर्ज करती हैं बाबा जान 4 रोटियां बनाई थी, एक हजरत अली पाक, एक हसन, एक हुसैन, तीनों ने अपनी अपनी खा ली, चौथी मेरी थी। खाने बैठी तो दिल में ख्याल आ गया कि पता नहीं अल्लाह के महबूब ने भी रोटी खाई है कि नहीं। आधी रोटी आपकी बारगाह में लेके हाजिर हुई हूँ, कबूल फरमा। लिखा आपकी मुबारक आंखों में आंसू आ गए। फरमाया फातिमा कितने दिन गुजर गए तेरे बाबा के पेट में एक लुकमा भी नहीं गया, लेकिन ध्यान फेर इत्थे पुत्र खान भी चंगा है, पान भी चंगा है, लेकिन अल्लाह याद इत्थे खान भी चंगा है पुत्र, पान भी चंगा है। नेमता, बिरयानी, फ्रूट, मिल्क शेक, एंजी मैंगो, खरमानी, आड़ू सब कुछ है वे, लेकिन नहीं पुत्र पैगामे करबला यही है, फिक्र हुसैन पाक यही है। पुत्र अपने अल्लाह की तरफ आओ, अपने अल्लाह की तरफ आओ, अपने अल्लाह की तरफ आओ, अपनी नमाज़ां पूरियां करो, कुरान पाक की तरफ आओ। मैं ये तो चलो मदरसा है ना पुत्र, वो हमने एक दफ़ा ना वो क्या उसको कहते हैं, हमने एक प्रोग्राम किया, मैंने हदीस पाक पढ़ी कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ने मखलूक पैदा करने से 1000 साल पहले खुद ही सूरत ताहा और सूरह यासीन की अपनी शान के मुताबिक तिलावत की है, क्योंकि मखलूक तो थी कोई नहीं, लिखा है वो तिलावत फरिश्तों ने सुनी है। तो जब तिलावत ख़त्म हुई तो फरिश्ते आपस में बैठ के बातें कर रहे थे। उन्होंने कहा बड़ियां शाना वाली उम्मत होएगी जिन्होंने अल्लाह सूरह ताहा तो सूरह यासीन देंगे, बड़ी शानों वाली वो उम्मत होगी जिनकी ज़ुबानें सूरह यासीन और सूरह ताहा की तिलावत करेंगी, बड़ी शानों वाली वो उम्मत होगी जिनके सीने सूरह यासीन और सूरह ताहा को महफूज करेंगे। हमने ना अपने सियालकोट में एक प्रोग्राम किया, लेकिन हमने उसको चढ़ाया नहीं। फिर हम बाज़ार में चले गए, मैं तो नहीं था, बच्चे ही थे, तो हमने ये जो हमारे नौजवान हैं ना बच्चे, हमने सिर्फ उनसे सवाल किया क्या दसो कि सूरह ताहा किहड़े सूरे विच? असीं कम से कम 100 बच्चों को सवाल किया, 87 बच्चे नहीं दस सके कि सूरह ताहा किहड़े सूरे विच। हला रब्बी ज़िदनी इल्मा सूरह ताहा, रब्बी शरह ली सदरी यस्सिर ली अमरी सूरह ताहा। सूफियां दा फेवरेट तरीन सब्जेक्ट अर रहमानु अलल अर्श इस्तवा सूरह ताहा।
ومن اعرض عن ذکری فإن لہ معیشۃ ضنکا سورہ طٰ 100 بچوں سے پوچھا 87 یہ بتا نہیں سکے کہ سورہ طٰ 16ویں پارے میں اس قدر قرآن کریم سے رشتہ کمزور ہو گیا ہوا ہے۔ یہ تو حضرت صاحب ہم آپ لوگوں کا شکریہ نہیں ادا کر سکتے کہ آپ نے مدارس کی صورت میں یہ قرآن پاک کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ حضرت صاحب گال ساڑھے تے ہوئے یہ ہزار اعتراض ہے جی مدرسے میں یہ ہے، میں نے یونیورسٹیوں میں پڑھایا، کیا نہیں ہے یونیورسٹیوں میں مدرسے؟ یہ تو یہ اہل علاقہ ان مدارس کا شکر نہیں ادا کر سکتے کہ ان جگہ پہ قرآن پڑھا جاتا ہے، اور اس قرآن پڑھنے کی وجہ سے حضرت پتہ نہیں ہو رہے کتنے گھروں پہ رحم ہو رہا ہے۔ باقی حضرت صاحب ہمارے گھروں کی بات کرو، یہ تو وکری بات ہے، دکانداریاں شروع ہو گئی ہیں۔ میرے پاس حضرت ایک بندہ آیا مجھے آگے کہتا ہے جی میں سونے نو ہاتھ لاواں تے مٹی بن جاندا ہے، دیکھو میرے تے کسی نے کو کالا جادو کیتا ہے۔ میں کہا یار میں تے نہیں ویکھن وہ جگہ کوئی، انہوں نے کہا نہیں حضرت ٹالو نہ منو ویکھو۔ میں نہیں تینوں کیویں پتہ چلیا کہ میرے تے کالا جادو ہویا؟ کہندا نہیں منو لگ گیا میرے تو ہویا تے میں لگ گیا تے پھر منو کانوں پوچھن ڈیا تو میرے تو بڑا پیر ہے آپ جا کے پائے کر رہا تھا۔ انہوں نے کہا نہیں حضرت کو بندہ تھوڑا سا مخلص ہونا اللہ کرم نوازی، وہ ہمیں نے میرے دل میں خیال سا آیا۔ میں نے کہا اپنے گھر جا اور جا کے نا اپنے بچوں کی امی سے پوچھ کے بتا کہ گھر میں ٹوٹل کتنے قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتا حضرت میں تانوں کچھ پوچھن ڈے ہاں تسی اگوں منوں کوئی کہن ڈے۔ وہ میں کہا جی پھر منوں مننا ہے تے جا۔ وہ اپنے گھر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد نا مجھے اس کا فون آیا، کہتا جی سارا گھر ویکھیا 7 قرآن شریف پڑھے ہوئے۔ میں ٹھیک ہو گیا۔ میں انہیں دسو 7 میں جو کھول دے کہ نہیں؟ وہ 1.5-2 منٹ بعد کہتا ہے حضرت میں بھی کاروبار لوں پریشان ہاں، تو بچیاں نے بھی سکول کالج جانا ہوتا ہے، انہوں نے بھی ٹائم نہیں لگتا، تو ظاہر ہے بی بی انہیں مینوں بھی ہینڈل کرنا ہے، انہوں نے بھی ہینڈل کرنا ہے، کوئی بھی نہیں کھولتا۔ تو میں بابا پھر تیرے تے کسی نو کالا علم کرنے دی کی لوڑ ہے؟ وہ 7 قرآن ہی تیرے واسطے بڑے۔ حضرت صاحب یہ میری بات یاد رکھی، وہ جو 7 گھر میں پڑے ہیں نا جن کو ہم نہیں کھول کے دیکھتے، وہ روز اللہ کی بارگاہ میں شکایت کرتے ہیں اللہ پاک موبائل لی ٹائم ہے سو، ٹی وی لی ٹائم ہے سو، خبرہ سنن لی ٹائم ہے سو، سانو کھولن لی ٹائم پڑھا۔ اور انہوں نے نیزے پہ پڑھا تھا تو انہیں محفلوں میں بھی پڑھنا چھوڑ دیا۔ انہوں نے میدان کربلا میں پڑھا تھا تو انہیں محفلوں میں پڑھنا چھوڑ دیا۔ قرآن پڑھنے والا ایک بلاتے ہو، بندوں کے لکھے کلام پڑھنے کے لیے 8 بلاتے ہو، اور وہ جو ایک بھی رب کا کلام پڑھنے کے لیے بلاتے ہو اس کو بھی کان میں پہلے کہہ دیتے ہو 15 منٹ تو بہتا پڑھنا۔ یہ شرح سنانے کے لیے رہ گیا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ہر رات ایک قرآن ختم کیا کرتے تھے، یہ شرح سنانے کے لیے رہ گیا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہر رات ایک قرآن ختم کیا کرتے تھے۔ اپنا حال یہ ہے محفل میں صرف ایک بار پڑھتے ہیں، باقی ساری رات شعر و شاعری، ساری رات قوالی چلے گی۔ حضرت سے جب مصباحی نے قرآن کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے تو پھر باقیوں پہ کیا گلا؟ باقی اتر یاد رکھنا دنیا دار لکھ گلاں کرن، جدے تے رب خوش ہوندا ہے، جدے تے رب اپنا کرم کردا ہے، اللہ پاک انہوں قرآن دے نال جوڑ دیتا ہے۔ آپ 1000 باتیں کریں، فلاں چودھری فلاں چودھری، اصل چودھری یہی بیٹھے ہیں قرآن والے، اصل چودھری یہی ہے قرآن والے جن کو اللہ نے اپنے کلام کی خدمت کی توفیق عطا فرمائی، کیونکہ جتنا رب راضی ہوندا ہے اللہ انہوں ایسا پاسے لانا۔ یہ بہت بڑا نام ہے، میں معذرت آج میرا گلا میرا ساتھ نہیں دے رہا لیکن پھر بھی کوشش کر رہا ہوں جتنے جوگا ہوں۔ محمد حسین بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑا نام ہوا ہے صوفیوں میں، اور عالم بھی تھے بہت بڑے اپنے وقت کے۔ محمد حسین بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خود ہی کہتے ہیں کہ دینی مصروفیات زیادہ تھی تو میں نے کہا چلو اور آسانی ہو جائے گی، میں بازار سے گلونڈی خرید کے لے آیا، اس کو اپنا وہ اللہ نے گھر بڑا دیا تھا، سارا گھر دکھایا، میں نے کہا یہ کمرہ بھی خالی ہے یہ رکھ لے، کونے والا دکھایا یہ رکھ لے، درمیان والا دکھایا یہ رکھ لے، کونے والا دکھایا یہ۔ وہ کہتے دکھاتا دکھاتا جب آخری کمرے تک آیا نا وہ میں نے اس کو نہیں دکھایا، تو مجھے خود کہتے محمد حسین یہ نہیں دکھائیں گے؟ تو کہتے میں نے کہا کیونکہ یہ کمرہ رہنے کے قابل نہیں ہے، اس کمرے میں گھر کا ٹوٹا پھوٹا سامان پڑا ہے تو اس لیے نہیں دکھایا، لیکن چل دکھا دیتا ہوں۔ کہتے میں نے کھول کے دکھایا، اندر گھر کا فالتو سامان پڑا تھا، تو آپ فرماتے وہ کہنے لگی محمد حسین میں تو اسی کمرے میں رہوں گی۔ آپ کہتے میں نے کہا وہ اتنے سونے کمرے چھوڑ کے تو کس کمرے میں رہ رہی ہے؟ تو کہتی محمد حسین
آپ کو کس نے کہہ دیا کہ کمرے سامان سے سونے ہوتے ہیں؟ کمرے تو اللہ اور اللہ کے رسول کے ذکر سے سونے ہوتے ہیں۔ میں جہاں رہوں گی میں اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کروں گی، کمرے سونے ہو جائیں گے۔ ایسا پتہ ہے ساڑھے گھر کیوں سونے نہیں رہے؟ ساڑھے گھر جو اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر نہیں ہوتا پتہ۔ ایک اور دوسرا باقی کی سر ٹی وی نے کٹ چھڑی ہے، اس لیے ہمارے گھر کاٹنے کو دوڑتے ہیں، سکون نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا ذکر نہیں ہے۔ کیونکہ حدیث پاک کا مفہوم ہے، فرمایا جب تم آسمان کی طرف دیکھتے ہو ستارے چمکتے نظر آتے ہیں، ایسے جب فرشتے زمین کی طرف دیکھتے ہیں جن گھروں میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے فرشتوں کو بھی چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنے گھراں چ اللہ دا ذکر لے آؤ پتر، اپنے گھراں چ اللہ دا ذکر لے آؤ۔ اور یہ اسپیشلی جو ابو بیٹھے ہیں، ابو جی جڑی گڈی دا ڈرائیور سو جائے وہ گڈی ضرور وجدی جا کے، ڈرائیور نو نہیں سونا چاہیے۔ ابو ڈرائیور ہے، ابو ڈرائیور نو جاگ دیا ہونا چاہیے، ابو ڈرائیور ہے۔ میرے پاس جمعے والے دن ڈھیروں بچے آتے ہیں، اب تو خیر نہیں آتے، وہ مصباحی صاحب دم کر دے کی ہویا ہے اے جی موبائل نہیں چھڑتا، انہیں موبائل چھڑانا والا دم کتوں لے آئیے سی، موبائل چھڑانا والا دم کتوں لے آئیے سی، تو جے کو ہوئے بھی تو میں پھر بھی نہیں کرنا ہے۔ اور میں نے کبھی نہیں کیا کسی بچے کو دم، میں ہمیشہ بچے کو کہتا پتر تو سائڈ تے ہو، ابو جی ادھر آؤ، دم تاڑا بڑھتا ہے کیونکہ ہے ساری علت تاڑے کو لگی۔ سچ بتاؤ جنہیں ابو بیٹھے جو پتر ساڑے بچے نے موبائل تو علاوہ ساڑے اچھ ویکھیا کی ہے کدی سنن قرآن پڑھ کے بخایا ہے؟ جب میں پڑھے ہوندہ انہوں نے بھی پڑھ لینا سی، کدی میں انہوں نے تسبیح پڑھ کے بخائی، میں پڑھی ہوئی انہوں نے بھی پڑھ لینا سی، کدی میں انہوں نے مسلح تے بیٹھ کے بخایا ہے۔ اسی بیڑا گرک کیتا پتر، تسی ڈرائیور ہو گھر دے، تسی نہ سو پتر، اٹھو لے آؤ اپنے بچے نو اس پاس دے دے۔ وہ محمد حسین کہتے ہیں کہ میں حیران تو ہوا کہ بھئی کوئی کام کرنا لی تھی اڈی گہری گالا، کہتے پھر خیال آیا ایک گھر سے بک کے دوسرے گھر میں جانے والی ہے، کہیں سے اس نے سنی ہوگی بات، کہتے بس ٹھیک کام نال کام۔ کہتے ایک رات نے مجھے پیشاب کی حاجت ہوئی، تو جب میں اس کے کمرے کے سامنے سے گزرا تو اندر سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ کہتے میں نے کہا عورت ذات ہے، کوئی تکلیف نہ ہو جس سے رو رہی ہو شاید۔ کہتے تھوڑا جب بوا کھول کے ویکھیا تو تکلیف نہ نہیں سی روندی پئی، بلکہ مسلے دے کھلو کے نہ تے قرآن شریف بھی پڑھے تے نال پئی روئے، قرآن شریف بھی پڑھے تے نال روئے پئی۔ فرماتے وہ اندر رو رہی تھی، میں باہر رو رہا تھا، وہ قرآن پڑھ کے رو رہی تھی، میں یہ سوچ سوچ کے رو رہا تھا محمد حسین وہ کامل ہی ہو کے جاگ دی پئی ہے، تو ایڈا بڑا عالم ہو کے ستا ہے۔ فرماتے نے اندر روندی رہی، میں باہر رو رہا، محمد حسین وہ کامل ہی ہو کے تو ایڈا بڑا عالم ہو کے ستا ہے، محمد حسین وہ کامل ہی ہو کے جاگ دی پئی ہے، تو ایڈا بڑا عالم ہو کے۔ فرماتے وہ قرآن پڑھتی رہی، وہ رو اور پتر چلے ہو آؤ انہوں نے کول پتر سکھو قرآن شریف پڑھنا، دکھ دی گل ہے پڑھنا پڑھانا تے بعد سانوں پڑھنے کوئی نہیں آتا ہے۔ اللہ دی قسم پتر اے تحفہ جے مدرسہ تاڑے کول ہے دیکھو فائدہ چچو، قرآن سکھو آ کے ادھا گھنٹہ 15 منٹ ہو حضرت دے کول تے قرآن شریف اپنا۔ اور پتر کدی قرآن شریف تے جڑے ویلے پڑھو دا مزہ ہے تے پھر ادو کدی سرگی پڑھو گے ہاں جی سارے ستے تے پھر ادو مسلے تے کھلو کے پڑھنا ہے نا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد